बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन इकराम। आज जो हम आपके लिए वजीफ़ा लाए हैं बड़ी खैर व बरकत वाला बहुत ही अजीम वजीफ़ा है जो आपको बहुत से फ़ायदे देगा। ये अस्माउल हुस्ना जो अल्लाह के 99 नेम ऑफ अल्लाह हैं उसमें से बहुत ही मोतबर किस्म का वजीफ़ा है, बहुत ही पुरफैज़ किस्म का वजीफ़ा है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का सिफ़ाती नाम अल कबीरो या कबीरो दोनों तरीक़ों से पढ़ा जाता है। अगर इल्मुल आदाद में देखा जाए तो 232 232 इसका आदद बनता है और 7 इसका मुफरद हिस्सा है। तो इसमें इसके बहुत से फ़ायदे हैं। 6 मरतबा कुरान करीम में इसका तज़किरा हुआ है और इसके फ़ायदों से आपको आगाही देंगे कि क्या क्या काम आपके इससे बन सकते हैं, कौन कौन सी बिगड़ी बन सकती है, कौन कौन सी मुश्किलें आपकी टल सकती हैं, कौन सी आफात व बलियात टल सकती हैं। आपके बातिन की आँख को खोलने का मुजर्रब अमल है ये असल में। इसके बारे में किस तरह बातिन की आँख खोली जा सकती है, क्योंकि प्रैक्टिकल के बंदे हैं हम, इसमें काफ़ी अरसा हो गया इस फील्ड के अंदर, ये विर्द वज़ाइफ के अंदर अल्लाह के अस्माउल हुस्ना के रिज़ल्ट लेते हुए लोगों के साथ लाखों लोगों को देखा, बेशुमार लोगों को देखा, अनगिनत लोगों को देखा। हर काम में तरक्की दिलाने वाला अमल अगर आप करना चाहते हैं तो फिर इसे 25 मरतबा 2500 टाइम अगर इसे आप पढ़ते हैं, रिसाइट करते हैं और 1161 टाइम हर नमाज के बाद पढ़ें, इसमें बहुत से आपको फैज़ान मिलेगा और आपके हर काम के अंदर तरक्की होती जाएगी। चाहे कोई भी काम आपने शुरू किया उसके अंदर बढ़ोतरी होती चली जाएगी, बढ़ोतरी बहुत ज़्यादा उसके अंदर बेहतरी आती चली जाएगी। इसी तरह 5200 मरतबा अगर आप या कबीरो का ज़िक्र करते हैं तो हुक्मरान जैसी जिस तरह होते हैं इस तरीके के लीडरशिप के लिए बहुत अच्छा है। हुक्मरानी को कामयाबी से चलाने वाला वजीफ़ा है। अगर आप बादशाह जो है वो लीडर उस अपनी हुक्मरानी के ऊपर उसकी दस्तरस, उसकी मजबूती रहेगी, उसका तसल्लुत रहेगा, तो ऐसी सूरत में अगर आप इस वजीफ़े को करते हैं या कबीरो बहुत सी आपको हुक्मरानी के चांसेस मिलेंगे, कामयाबियाँ मिलेंगी, सक्सेसेस मिलेंगी और बहुत से मामलात बेहतर होंगे। और बादशाह वडेरों का ये वजीफ़ा है, बड़े लोगों का वजीफ़ा है। और जब इसे पढ़ते हैं या कबीरो तो बहुत से इससे फैज़ान आपको मिलते हुए नज़र आएंगे। इसी तरह इज़्ज़त घर बाहर दोनों तरफ इज़्ज़त हो, घर में भी इज़्ज़त हो, बाहर भी इज़्ज़त हो। जिस तरह घर में बाहर जगह रसवाई होती है, बाहर भी रसवाई हो, तो ये कोई ज़िंदगी नहीं होती। इस ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए, इज़्ज़तदार घराने के लिए और हर जगह कामयाबी के चर्चे हों, कामयाबी हो, तो ऐसी इज़्ज़त के लिए 4300 टाइम इसे पढ़ें, 4300 मरतबा पढ़ें। इंशाअल्लाह बहुत सी इज़्ज़त वक़ार मिलेगी और बहुत सा आपको फ़ायदा पहुँचेगा और चर्चा होगा हर जगह, जिधर जाएंगे इज़्ज़त होगी, लोग कहेंगे वाह जी वाह फलां बंदा है। तो बहुत ही अच्छा, ये प्रैक्टिकल की बातें आपको मैं बता रहा हूँ, किताबी बातें नहीं हैं, जो प्रैक्टिकल में हमारे साथ हमने वज़ाइफ से लिया, जो काम लिए 31 साल वो आपके सामने रखते हैं। तो अजर सवाब के लिए इसको आपने शेयर भी करना है और ऐसी नीयत के लिए कि आपको अजर सवाब मिले और इसमें बेहतरी इंशाअल्लाह अल्लाह के अस्माउल हुस्ना के अंदर बहुत सी खैर व बरकत और फ़ायदे होते हैं। इसी तरह जुमला अमराज, जो बड़े बड़े अमराज, बड़ी बड़ी पैड़ी मर्ज़ें जो लोगों को लग जाती हैं और बड़े अजीब व गरीब ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं, ऐसी सूरत में 3400 मरतबा बीमारियों के लिए आपने पढ़ना है और हर नमाज के बाद 61 टाइम इस वजीफ़े को करेंगे तो बहुत से इससे आपको फ़ायदे पहुँचेंगे। 61 टाइम भी कर सकते हैं, 70 मरतबा भी पढ़ सकते हैं, दोनों तरीक़ों से आप इससे फ़ायदा ले सकते हैं। और पानी पे दम करके पानी पी सकते हैं, तेल जहाँ तकलीफ़ ज़्यादा हो तेल लगा के या अल्लाह शाफ़ी पढ़ के साथ इसको या अल्लाह या कबीरो भी पढ़ सकते हैं। तो इसी तरह नौकरी जॉब, उसमें अगर आपकी जॉब छूट गई है, नौकरी चली गई है, मुअत्तल हो गए, किसी ग्रेड से गिर गए, तो उस ग्रेड को बहाल करने के लिए, उसके अंदर बेहतरी लाने के लिए इस वजीफ़े की मदद आपको बहुत सी तक़वियत दे सकती है, बहुत सा सुकून दे सकती है, बहुत से फ़ायदे देगा। ये या कबीरो आपकी मुलाजमत के अंदर, आपकी नौकरी के अंदर, आपके बिज़नेस के अंदर, आपके हर किस्म के मामलात के अंदर इसमें बेहतरी आएगी। इसमें 1600 मरतबा आपने पढ़ना है और इसी तरह वलागर दुरूद शरीफ और 61 टाइम इसको हर नमाज के बाद पढ़ना है। तो इसमें आपकी नौकरी और जॉब बहाल हो जाएगा। जब भी आप जितने भी साल आपको बिठा दिया गया
پھر دوبارہ سے وہ سیلریز بھی وہ آپ کو ملیں گی، وہ ساری چیزیں آپ کو، وہ فائدے آپ کو اس وظیفے سے میسر آ سکتے ہیں۔ اسی طرح روزی آپ کی چل رہی ہے اور روزی بڑھا رہے ہو، کاروبار بڑھا رہے ہو، روزی کے مسائل جو ہیں آپ کے وہ اس کو بہتر کرنے کا وظیفہ ہے۔ اسی طرح روزی جو آپ کی وہ بڑھتی زیادہ بڑھتی چلی جائے گی، اس میں اضافہ کرنے کا وظیفہ ہے۔ بہت سا رزق آپ کو ملے گا جب آپ اس کو لنگر بنا کر اور اس کو پڑھ کے لوگوں کے میں تقسیم کریں گے۔ 700 مرتبہ اسے پڑھ سکتے ہیں اور لنگر کے اوپر یہ دم کر کے لوگوں کو تقسیم کریں گے تو بہت سا فائدہ ہوگا، اور خود بھی کھائیں یہ لنگر، اور 61 ٹائم ہر نماز کے بعد پھر بھی اسے آپ نے پڑھنا ہے، تو اس طرح پھر آپ کو اس کے بہت سے فائدے پہنچیں گے۔ یہ وظیفے جو ہیں آپ کے لیے، یہ کسی ایسے، ہر بندے کی اپنی تحقیق ہوتی ہے، میں نے بڑی ریسرچ کے بعد آپ کے لیے وظیفے لایا ہوں جن کو لوگوں کو پریکٹس کیا۔ اس کے ساتھ صدقات بڑے ضروری ہوتے ہیں، ان کو آپ نے کسی صورت میں نہیں چھوڑنا۔ صدقہ چھوٹا بڑا لازمی دینا، چاہے کسی ایک ٹافی کا دے دیں یا کسی دانے کا، چھوٹے سا دانے 2-4 پھینک دیں کسی جگہ، اگر آپ کی جیسی فرصت ہو، جیسا حساب ہو، اسی حساب کا صدقہ دیں۔ تگڑے ہیں تو تگڑا دیں، اگر آپ کے حالات اچھے نہیں تو پھر وہ آپ لائٹ صدقہ کوئی بھی دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی، بہت ہلکا صدقہ بھی دے سکتے ہیں۔ اور تانا زنی کو ختم کرنے والا، میاں بیوی ساس بہو کے جھگڑے، جو لڑائیاں جھگڑے ہوتے ہیں، بہت ایک دوسرے کو تانی بیجا کرا دیتے ہیں لڑائیاں جھگڑے، اور ایسے کیسز بڑے آتے ہیں، تو ایسی صورت میں یہ وظیفہ آپ کو یا کبیر ہو بہت سی برکت دے گا۔ آپ کی سوچ گمان سے زیادہ تانا زنی جو ہے اس کا سسٹم ختم ہو جائے گا آپس کے اندر۔ اسی طرح اسے 11,011 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے، تو یہ اس سے آپ فائدے اٹھا سکیں گے، اور 61 ٹائم ہر نماز کے بعد اسی طریقے سے پڑھنا ہے۔ اور اسی طرح تانا زنی ہو گئی، پھر اس کے بعد ساس بہو کے جھگڑوں کے لیے بھی آپ 1222 مرتبہ پڑھ لیں، تو اس میں زیادہ خاص طور پہ ساس بہو کے جھگڑے جو ہوتے ہیں ان کے ریموول کے لیے، گھر کے اندر کوئی بھی جھگڑا فساد ہوتا ہے اس کے لیے آپ نے 1222 مرتبہ 12,1,222 اگر کریں گے تو پھر اس میں اول آخر درود شریف کے ساتھ۔ اسی طرح باطنی آنکھ، یہ خاص یعنی کہ بہت بڑی عظیم ترین چیز ہے، یہ جو باطنی آنکھ کو کھولنے کا بہت لوگ دعویٰ کرتے ہیں، بہت کچھ کہتے ہیں، لیکن کھولتی نہیں ہے۔ یہ گل میری پلے بنو، جس کے اندر کوئی صلاحیت ہوتی ہے خدا داد، ان کی آنکھ باطنی اپنے آپ ہی کھلی ہوتی ہے، بے شک وہ پڑھیں نہ پڑھیں، لیکن اس کے پڑھنے سے باطنی آنکھ ضرور کھلتی ہے، لیکن یہ ویریشن ہوتی ہے بندے کی، اس کی پرسنالٹی کیسی ہے اس کے مطابق اگر پڑھائی دی جائے تو پھر ضرور ہر صورت میں آنکھ کھلتی ہے، کیونکہ بندوں کی پرسنالٹی ہوتی ہے، کچھ کھلی آنکھوں میں دیکھتے ہیں، کچھ بند میں دیکھتے ہیں، اور کچھ بالکل کچھ نہیں دیکھتے۔ تو ایسی صورت میں دیکھا جاتا ہے کہ جو بالکل نہیں دیکھتے ان کو کتنی اس کی پڑھائی کو فلیکچویٹ کیا جاتا ہے، پھر ہی جا کے بات بنتی ہے۔ ویسے 232 مرتبہ عام حالات میں پڑھیں اور اس میں 2122 دفعہ پڑھیں تو پھر آپ کی باطنی آنکھ میں رمق آ سکتی ہے۔ اسی طرح باطنی آنکھ کو کھولنے کا یہ وظیفہ ہے۔ بہو بیٹی ان کے درمیان جو کلیش میاں بیوی کے ہوتا ہے اس کو، رزق کو بڑھانے کا وظیفہ ہے، بہت سی خیر و برکت۔ رات کو 2 رکعت نماز نفل برائے حاجات و تمنا، سلام پھیرنے کے بعد 11 دفعہ درود شریف، 3 دفعہ سورہ فاتحہ، 3 دفعہ سورہ اخلاص، اور پھر اس وظیفے کو آپ نے پڑھنا ہے تمام حاجات کے لیے 2122 مرتبہ پڑھ لیں، پھر بھی آپ کامیاب ہوں گے، ورنہ 232 مرتبہ پڑھیں، جو چھوٹے مسائل ہیں وہ اس سے حل ہوں گے، اور 11 دفعہ پھر درود شریف پڑھ کے اللہ کہہ کے اسی یا اللہ ہو یا کبیر ہو، یا اللہ ہو یا کبیر ہو، سارے جو مناجات ہیں، جو دعائیں آپ کی پروردگار کی بارگاہ میں پیش کر کے آپ اپنی مشکلوں کا ٹالا کر سکتے ہیں، اور اس وظیفے میں بہت سی برکت آپ پائیں گے، بہت سا فیض پائیں گے۔ اس ویڈیو کو دیکھتے رہیے اور آگے بھی بھیجیں ثواب کی نیت سے، اللہ انشاءاللہ سبھی کا حامی ناصر ہوگا، اور اگلی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔